स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं। हज 2026 की बुकिंग 15 जनवरी को बंद होने वाली है। फौरी अपनी बुकिंग करवा ले। विजिट करें हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 10 जनवरी की 25 खबरें। सऊदी अरब का हज 2026 के लिए नया कदम। नुस्क हज प्लेटफॉर्म पर पैकेज प्रीफरेंस मरहला हुआ शुरू। हुजाज को पेशगी सहूलत, मुख्तलिफ हज पैकेजेस का मुआजना और 5 तरजीहात के इंतखाब की इजाज़त। मुल्क गिर इंटरनेट बंदिश के साए में ईरान में अवामी बगावत, महंगाई मुखालिफ एहतजाज होता शदीद, निज़ाम के खात्मे के नारे, हुकूमत की सख्त तरीन कार्रवाई की धमकी। डोनाल्ड ट्रंप फौरी ईरान में करे मुदाखलत, साबिक ईरानी शाह मोहम्मद रजा पहलवी के फर्जंद की अपील। ईरानी अवाम से सड़कों पर उतर कर इस्लामी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज में हिस्सा लेने की अपील। ईरान में मुजाहिरीन पर तशद्दुद बढ़ा तो दिया जाएगा जवाब। अमेरिकी सदर ट्रंप की वार्निंग, शहरियों के कत्ल पर अमेरिका की मुदाखलत का अंदिया। हम किराए के कातिलों के सामने नहीं झुकेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खमीनाई की अमेरिका को जवाबी वार्निंग। कहा, मुजाहिरीन गैर मुल्की एजेंडे पर कर रहे काम। रूस के खिलाफ वेनेजुएला जैसी कार्रवाई जरूरी नहीं। डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। कहा, पुतिन के मौकूफ से वो बहुत मायूस। यूक्रेनी सदर ने की थी पुतिन की गिरफ्तारी की ख्वाहिश। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर हिंद पाक जंग रुकवाने का किया दावा। बेशुमार जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ करने की बात भी दोहराई। कहा, ओबामा ने नोबल अमन इनाम हासिल करने कुछ नहीं किया था। बेंजामिन नेतन्याहू इंसानियत का सबसे बड़ा मुजरिम। अमेरिका बना ले यरगमाल, तुर्किया भी कर सकता है अगवा। पाकिस्तानी डिफेंस मिनिस्टर का बयान। कहा, फ़लस्तीनियों पर ढाए गए बेतहाशा मज़ालिम। यूरोप शाम की हर मुमकिन मदद के लिए तैयार। यूरोपीय यूनियन की सरबराह की दमिश्क में शामी सदर अल-शराह से मुलाकात। कई उमूर पर बातचीत। शाम की तामीर नौ में मुआविन रोल अदा करने से इत्तेफाक। ज़हरान ममदानी भारतीय दाखिली उमूर से रहे दूर। उमर खालिद को खत लिखने पर वजारत ख़ारजा का न्यूयॉर्क मेयर पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा गया, ज़ाती तासुब का इजहार ओहदेदारों को ज़ेब नहीं करता। पार्लियामेंट के बजट इजलास का 28 जनवरी से होगा आगाज। 2 अप्रैल तक जारी रहेगा सेशन। वज़ीर फाइनेंस सीतारामन माशी सर्वे और आम बजट करेंगी पेश। कोयला स्कैम के रकमी इन्वेस्टमेंट में बीजेपी मुलव्विस, हमारे पास सबूत भी मौजूद। ममता बनर्जी का दावा। बीजेपी के वफ्द की गवर्नर से CV आनंद बोस से मुलाकात। मेरा ख्वाब है कि हिजाबी बेटी बने हिंदुस्तान की वज़ीर आज़म। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का बयान। कहा, दस्तूर हिंद हर शहरी को वज़ीर आज़म और सदर बनने का देता है हक। नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान की तारीख के सबसे नाकाम वज़ीर आज़म। महाराष्ट्र में अकबरुद्दीन ओवैसी का खिताब। कहा, मुल्क पर बोझ बन चुकी है मौजूदा मरकजी हुकूमत, अवाम शदीद मुश्किलात में मुब्तला। दरिया गंगा के किनारे वाराणसी में कायम किया गया खैमों का शहर, माहौलियाती क़वानीन की खिलाफ वर्जी। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल की रूलिंग। PM मोदी ने 2023 में किया था खैमों के शहर का इफ्तिताह। जयपुर में तेज रफ्तार कार ने मचाई दहशत। पैदल चलते लोगों पर दौड़ाई कार, एक शख्स हलाक, 16 दीगर जख्मी। कार चलाने वाला बिजनेसमैन जाए हादसे से हुआ फरार। आंध्र प्रदेश में ONGC के गैस के कुओं में बुझा दी गई आग। 5 दिन की जदोजहद लाई रंग। जिला कलेक्टर ने कहा, कुओं में मामूल की खिदमत बहाल करने की जा रही कोशिश। तेलंगाना में बच्चों के लिए मखसूस सिरप एलमॉन्ड किट पर लगी पाबंदी। शदीद जहरीले एथिलीन ग्लिसॉल के मिलने के बायस एलमॉन्ड किट सिरप के इस्तेमाल पर किया गया खबरदार। उर्दू यूनिवर्सिटी की ज़मीन महफूज। हुकूमत का वापस लेने का कोई इरादा नहीं। मानू की ज़मीन से मुताल्लिक़ तालिबा के एहतजाज के दरमियान मिनिस्टर अज़हरुद्दीन का बयान। यूनिवर्सिटी को दी गई नोटिस मनसूख करने की यकीन दहानी। क्या अज़हरुद्दीन के लिए दी गई कविता की कुर्बानी? सोशल मीडिया पर उठे सवालात। निज़ामाबाद लोकल बॉडी MLC उम्मीदवार के तौर पर अज़हरुद्दीन को मैदान में उतारने कांग्रेस की तैयारी।
14 اور 15 فروری امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی میں کانفرنس، KTR بطور مقرر مدعو عالمی معیشت اور انٹرپرینورشپ پر کریں گے اظہار خیال۔ گاڑی خریدنے والوں کے لیے بڑی سہولت، تلنگانہ میں اب RTA کے چکر ہوئے ختم، شو روم پر ہی ہوگا گاڑیوں کا رجسٹریشن، عمل ڈیلرز کے سپرد، فیس اور ٹیکس میں کوئی تبدیلی نہیں۔ نہ خود لو نہ لینے دو، چینی مانجے کے خلاف کمشنر پولیس VC سجنار کی عوام سے اپیل، کہا چینی مانجا قاتل شیطان، کاٹ دیتا ہے گلے، استعمال اور خریداری دونوں جرم۔ خاندانی جھگڑوں کے باعث ماں نے پہلے 10 ماہ کے بیٹے کو دیا زہر، پھر کر لی خودکشی۔ حیدرآباد کے میرپیٹ میں دل دہلا دینے والا واقعہ، بیٹی اور نواسی کی لاش دیکھ کر نانی نے بھی کی خودکشی کی کوشش، کیس درج۔ سونے کی قیمت پھر پہنچی بلند ترین سطح پر، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,28,700 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,42,400 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,75,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ حج 2026 کی بکنگ 15 جنوری کو بند ہونے والی ہے، فوری اپنی بکنگ کروا لے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔